अस्सलाम वालेकुम। आप 92 वीलॉग देख रहे हैं। मैं हूं फैसल अब्बासी। आज के वीलॉग में दो बड़े अहम मामलात हैं जिन पे हम गुफ्तगू करेंगे। एक तो इस्तांबुल में इस वक्त क्या चल रहा है। जो पाकिस्तान और अफ़गानिस्तान के मुज़ाकरात दोबारा शुरू हुए हैं, तुर्किया ने इसको दोबारा से इनिशिएट किया है और इस्तांबुल जो तुर्किया का साहिली शहर है उसमें ये मुज़ाकरात अब हो रहे हैं। इससे पहले 4 अदवार हुए थे, मुज़ाकरात का कोई नतीजा नहीं निकला था। किसकी क्या हरदर्मी है, क्या मुतालबात हैं, क्या तहफ़्फ़ुज़ात हैं, आज के वीलॉग में इस बारे आपको बताऊंगा। दूसरा जो मामला है वो बहुत बड़ी कामयाबी है पाकिस्तान के लिए और डेफिनेटली पाकिस्तान के अवाम के लिए भी, क्योंकि पाकिस्तान के अवाम जिस तरह दहशत गर्दी से मुतासिर हुए हैं, शायद ही दुनिया में कोई कौम है जिसने इतनी बड़ी कुर्बानियाँ दी हों। तहरीके तालिबान पाकिस्तान जो एक कलदम और बैंड तंजीम है जिस पर पाबंदी आयद की गई है और पूरी दुनिया में जानी पहचानी दहशतगर्द तंजीम है, इसका जो इस वक्त कमांडर है, जो इसका अमीर है, वो नूर वली महसूद है। लेकिन आज जो बाजोड़ में ऑपरेशन किया गया है, इस ऑपरेशन के नतीजे में जो नूर वली महसूद का नायब है कारी अमजद, और कारी अमजद मुफ्ती हज़रत दिरोजी, मुफ्ती मुज़ाहिम, मुफ्ती अमजद और मुफ्ती हज़रत अली के नाम से भी जाना जाता था, अब इसको हलाक कर दिया गया है। आज ऑपरेशन से मुराद ये है कि 29 और 30 अक्टूबर की शब ये ऑपरेशन हुआ है। ये कारी अमजद कौन था, ये करता क्या रहा है और पाकिस्तान में किस तरह की कार्रवाइयों में ये मुलव्वस रहा है, इस बारे में आज के वीलॉग में आपको बताऊंगा। लेकिन सबसे पहले जिक्र इस्तांबुल मुज़ाकरात का। 2-3 मोटी मोटी बातें जो समझ लेनी चाहिए पाकिस्तान के लोगों को भी और अफ़गानिस्तान के अवाम को भी। मेरी ज़ाती राय ये है, मैं ये समझता हूँ कि 2 पड़ोसी मुल्क, 2 मुस्लिम कंट्रीज़, नेबरिंग कंट्रीज़, इनके बीच कशीदगी किसी सूरत फ़ायदेमंद नहीं है। पाकिस्तान का बड़ा सीधा सा मुतालबा है और पाकिस्तान का मुतालबा उन शवाहिद की बुनियाद पे है कि जिन शवाहिद को 2024 की UN सैंक्शन कमेटी की रिपोर्ट भी इंडोर्स करती है कि अफ़गान तालिबान की हुकूमत होते हुए अफ़गानिस्तान की जो सरज़मीन है वो पाकिस्तान के ख़िलाफ़ दहशतगर्दी के लिए इस्तेमाल होती है। और आए दिन आप दहशतगर्दी के वाक़यात देखते हैं। इसमें 2 लोग हैं, 2 लोगों से मुराद है 2 एंटिटीज़ हैं। एक फितना अल ख्वारिज है जिसमें ये TTP और दीगर शामिल हैं कुछ, और एक फितना अल हिंदुस्तान है जिसमें बलूचिस्तान की बज़ाहिर तो वो अलहदगी पसंद तंजीमें कहती हैं, BLA BNA वगैरह, लेकिन हकीकत में वो दहशत गर्दी करते हैं। बहुत से वाक़यात हैं। जाफ़र एक्सप्रेस का वाक़या है, आए दिन वहाँ पे मासूम लोगों को बसों से उतार के अगवा करना और उनको मारना, वहाँ की ब्यूरोक्रेसी को अगवा करना, इस तरह के वाक़यात बलूचिस्तान में हैं। तो वो फितना अल हिंदुस्तान है। इन दोनों की जो नानी है वो भरपूर अंदाज में आप समझते हैं कि भारत है और भारत इसको फुली स्पॉन्सर्ड करता है और इनकी जो पनाहगाह है वो अफ़गानिस्तान है। ये इतनी सी कहानी है और इसी कहानी को लेकर पाकिस्तान का मुतालबा ये है कि अफ़गानिस्तान की तालिबान हुकूमत इन तंजीमों की, फितना अल ख्वारिज की और फितना अल हिंदुस्तान की पुष्टपनाही को बंद कर दे। अब जो मुज़ाकरात हुए हैं इसमें जो अंदर की खबर है वो ये है कि उस मुज़ाकरात के दौरानिए में पाकिस्तान की रिजर्वेशंस, पाकिस्तान की डिमांड्स को अफ़गान तालिबान के नुमाइंदों ने माना है, लेकिन वो कहते हैं जी हम यकीनी तौर पे जो है वो इसकी तहरीरी तौर पे हम इसकी यकीन दहानी नहीं करवा सकते हैं। पाकिस्तान के मौक़िफ़ को वो तस्लीम कर रहे हैं और इस बात की गवाही सालिस भी दे रहे हैं। जो सालिसीन हैं उन्होंने भी ये कोशिश की कि किसी न किसी तरह इस नुक्ते पे ये आ जाएं। अच्छा, डेडलॉक क्यों हुआ? डेडलॉक ये हुआ कि जब पाकिस्तान ने ये कहा कि आप ये यकीन दहानी करवाएँ कि वो अनासिर लाइक TTP और फितना अल हिंदुस्तान और फितना अल ख्वारिज ये पाकिस्तान के ख़िलाफ़ जो इस्तेमाल होते हैं, तो आप इनके लोगों को समन करेंगे, इनके ख़िलाफ़ कार्रवाई करेंगे, आप ये हमें लिख के दें। इस बात पर वो नहीं माने। दूसरा सबसे अहम नुक्ता ये है कि पाकिस्तान ने फिर ये भी, ऑब्वियसली पाकिस्तान के पास ये ऑप्शन तो है कि अगर वो नहीं मानेंगे तो पाकिस्तान ने अपनी सरजमीन को दहशतगर्दी से पाक करना है, तो फिर पाकिस्तान उनके ख़िलाफ़ कार्रवाई करेगा। अब वो ये भी कह रहे हैं कि पाकिस्तान से जो हमारी फ़ज़ाई हदूद की खिलाफ वर्जी होती है उसको भी रोका जाए। तो पाकिस्तान का एक जवाब था, आप एक्शन ले लें, ये सिलसिला रुक जाएगा। ये बुनियादी निकात हैं जिस पे जाके मामला रुका और फिर ऑब्वियसली जो राब्ते हैं उनके काबुल में होते रहे। ये राब्ते सिर्फ काबुल में नहीं थे, काबुल से कंधार तक नहीं थे। अभी हालिया जो भारत भी एक चाल चल रहा है और भारत का मकसद बड़ा सीधा साधा है, शायद जो अफ़गान तालिबान नहीं समझ पा रहे हैं। अभी तक पाकिस्तान ने जो प्रैग्मेटिक पॉलिसी है अफ़गानिस्तान को लेकर वो शुरू की है, पाकिस्तान की तरफ से वो पॉलिसी नहीं शुरू की गई कि कोई हार्ड लाइन पॉलिसी हो। पाकिस्तान जो है वो WTO का भी पाबंद है, लेकिन उसके बावजूद पाकिस्तान के पास बहुत से ऑप्शंस हैं। पाकिस्तान टैक्सेशन में इजाफा कर सकता है, पाकिस्तान और मामलात पे आगे लेके जा सकता है, लेकिन पाकिस्तान की तरफ से अभी तक हार्ड टाइम अफ़गानिस्तान को इस पहराए में नहीं दिया गया कि अफ़गानिस्तान का बिल्कुल नान नफ़का ही बंद हो जाए। लेकिन अब मसला ये है कि जो भारत है
وہ چاہتا ہے کہ پاکستان کی مغربی سرحدیں بھی ان پہ بھی کوئی گرمی رہے، اور پھر وہ جب چاہے تو مشرقی سرحدوں سے یا LOC سے یا ورکنگ باؤنڈری سے کوئی نہ کوئی شرارت کر سکے، کیونکہ جو سبکی 10 مئی کو ہوئی ہے اس کی ہزیمت اب بھی باقی ہے۔ اور خدا بھلا کرے ڈونلڈ ٹرمپ کا، اب تو وہ 7 طیارے گرانے کی جو کہانی ہے اس کو بڑے رومانٹیسائز کر دیتے ہیں، اور ایسے لگتا ہے کہ جیسے کوئی بوائے فرینڈ اپنی گرل فرینڈ سے گفتگو کر رہا ہے اور بتا رہا ہے کہ اتنے خوبصورت، اتنے حسین، اتنے جمیل طیارے گرا دیے گئے۔ تو یہ تو خیر ڈونلڈ ٹرمپ صاحب کا ایک اپنا ہے، لیکن دنیا اس بات کو مان چکی ہے۔ سو ایک اپروچ ہے بھارت کی طرف سے، اگین وہی پاکستان دشمنی کی جو ہے۔ سو موٹی بات یہ ہے کہ اب یہ جو دوبارہ آغاز ہوا ہے، میکینزم اب کوئی بننے جا رہا ہے، اور وہ میکینزم کیا ہوگا؟ کیونکہ یہ بھی ایک کویسچن تھا کہ جو پاکستان کے تحفظات ہیں ان کے خلاف جو کارروائی اگر افغان حکومت کرتی ہے تو اس کو ویریفائی کون کرے گا، اس کی کمپلائنس کو کون لے کے چلے گا، اور اسی طرح ان کے جو تحفظات ہیں اس کی کمپلائنس کیسے کی جائیں گی۔ تو یہ جو بنیادی نقطہ ہے، اب اس پہ ہو سکتا ہے کہ قطر یا ترکیہ کی طرف سے یا کوئی دوست ملک کی طرف سے کوئی آبزرورز آ جائیں، اور وہ پھر کوارٹرلی یا منتھلی یا اینولی یا سیمی اینولی ایک رپورٹ دیں، اور دونوں ملک جو ہیں اب یہ معاملہ آگے بڑھے۔ اللہ کرے ایسا ہو جائے، کیونکہ پاکستان کانفیڈنٹ ہے اس معاملے۔ دوسرا، یہ جو جناب قاری امجد ہے، یہ جو پاکستان کو کامیابی حاصل ہوئی ہے، میں ذرا آپ کو بتا دوں کہ یہ قاری امجد، اس کا سلسلہ کیا تھا، یہ پیدا کہاں ہوا ہے، اور یہ کیسے پہنچا کہ یہ جو TTP کی شورا ہے اس کا رہنما بھی رہا، اور اس کا رہبر بھی رہا، اور اس کا نائب امیر بھی رہا۔ یہ بڑا امپورٹنٹ ہے۔ یہ نور ولی محسود کے بعد موسٹ امپورٹنٹ پرسن تھا، کی پرسن تھا TTP میں۔ یہ 17 اپریل 1979 کو سمر باغ لوئر دیر میں پیدا ہوا ہے، اور یہ جو ہم مارا گیا ہے یہ دنگام ہے کنڑ افغانستان میں۔ یہ اس جگہ پہ یہاں پہ بیسیکلی ابھی جو رہ رہا تھا، مارا تو یہ باجوڑ میں گیا ہے دراندازی کے دوران، لیکن یہ کنڑ جو افغانستان کا علاقہ ہے متصل ہے پاکستان کی سرحد سے، اور بڑے پیمانے میں بڑا پرانا وتیرہ ہے TTP کے لوگوں کا، پاکستان میں کارروائی کرتے تھے، بھاگ جاتے تھے، تو یہ وہاں رہا ہے۔ یہ امپورٹنٹ بندہ اس لیے بھی تھا کہ یہ جو گلوبل ٹیررسٹ لسٹ ہے 2022 کی، اس میں US کی طرف سے اس کو شامل کیا گیا تھا دہشت گرد، TTP کے دہشت گرد کے طور پہ، اور وجہ یہ تھی کہ یہ پاکستان کے اندر اٹیک کرتا تھا۔ اچھا، یہ جو اٹیک کرتا رہا ہے یہ بڑے امپورٹنٹ ہیں۔ یہ ماہر تھا جو اسکول جاتی بچیاں ہیں ان کو ٹارگٹ کرنے میں۔ یہ شخص جو ہے خودکش بمبار ان کو ٹرینڈ کرنے میں ماہر تھا، اور سب سے امپورٹنٹ بات یہ ہے کہ جو یہ TTP کے معاملات ہیں ڈرون سے ریلیٹڈ اور کوارڈ کور سے ریلیٹڈ، یہ اس کا بھی ماہر تھا، یہ اس کی بھی تشکیلیں کرواتا تھا۔ پھر اس کا جو سب سے امپورٹنٹ سلسلہ رہا ہے کہ یہ دراندازی کے لیے بھی بڑا امپورٹنٹ سمجھا جاتا تھا، IED اٹیکس میں بھی اس کی بڑی مہارت تھی، اور یہ جو TTP کی ڈرون ٹیم ہے اس کو بھی لک آفٹر کر رہا تھا، اس کو بھی کمانڈ کر رہا تھا۔ سب سے امپورٹنٹ بات یہ ہے کہ جو ٹرائبل ایریاز ہیں اس کے اندر جو انفراسٹرکچر ڈیولپمنٹ ہو رہی تھی، پاکستان کے وہ علاقے جو پہلے فاٹا تھا اب انضمام ہو چکا ہے، ان میں یہ جو تعمیرات ہو رہی تھی، انفراسٹرکچر ڈیولپمنٹ ہو رہی تھی، اور بالخصوص جو ایجوکیشن سے ریلیٹڈ معاملات تھے اس کو چن کے یہ شخص ٹارگٹ کرتا تھا۔ اور اب خیر اس کو جو ہے وہ ہلاک کر دیا گیا ہے، لیکن یہ ڈپٹی امیر تھا TTP کا۔ TTP کی کمر جو ہے ڈیفینیٹلی اس شخص کی وجہ سے ٹوٹی ہے۔ اور سب سے امپورٹنٹ بات یہ ہے کہ اب یہ قاری امجد جو ہے اس کو باضابطہ طور پہ اس کی جانے کے بعد اب جو ایک پورا سلسلہ تھا، جس طرح باجوڑ میں، سوات میں، نارتھ وزیرستان میں جو کوارڈینیشن سیل ہیں TTP کے وہ کمزور ہوئے ہیں، کیونکہ یہ واقف بھی تھا معروضی حالات سے بہت بہتر انداز میں۔ پھر اسی طرح پاکستان کی جو انٹیلیجنس ہے ڈیفینیٹلی انٹیلیجنس بیسڈ کارروائی ہے، اور اس کے بارے میں سراغ بھی تھا، اور اس کا یہ سارا پروفائل جو آپ کے سامنے میں رکھ رہا ہوں، اس میں یہ بات کلیئر ہوتی ہے کہ پاکستان کی جو انٹیلیجنس ہے، انٹیلیجنس کے ادارے ہیں، وہ اس میں بڑی کڑی نظر رکھے ہوئے تھے۔ خیر یہ نرغے میں آیا ہے، اور اب جو زیرو ٹالرنس پالیسی ہے دہشت گردی کے خلاف، آرمی چیف نے بھی آج جس طرح بات کی ہے کہ افغانستان پڑوسی ملک ہے، افغانستان کے ساتھ امن چاہتے ہیں، لیکن افغانستان کی سرزمین پاکستان کے خلاف استعمال نہیں ہونی چاہیے، باجوڑ میں جرگے سے انہوں نے خطاب کیا ہے۔ فیلڈ مارشل کی آج کی جو کارروائی ہے اس میں جو عمائدین ہیں انہوں نے تو بڑا کلیئر کہا ہے کہ وہ خارجیوں کے خلاف ہیں، لیکن ڈیفینیٹلی ان لوگوں کے پاس بہت سے ٹول ہیں، بہت سے طریقہ کار ہیں، یہ مقامی آبادی کو بھی بلیک میل کرتے ہیں، ڈراتے ہیں، دھمکاتے ہیں، لیکن اس شخص کو ایلیمینیٹ کرنا یہ کامیابی اس لیے بھی ہے، یہ ایسے وقت میں ہو رہی ہے کہ جب پاکستان افغانستان میں ہوں یا پاکستان میں ہوں، وہ لوگ جو پاکستان کی سرزمین پہ دہشت گردی پھیلاتے ہیں ان کو ختم کرنے کی پوری طرح ٹھان چکا ہے۔ سو
اٹس اے بگ سکسیس، اور مجھے یقین ہے کہ اب دوبارہ سے ٹی ٹی پی کو آرگنائز نہیں ہونے دیا جائے گا۔ اور نور ولی محسود کے لیے بھی ایک یہ پیغام ہے کہ جس طرح وہ فیک ویڈیوز جاری کر کے کلیم کرتا ہے کہ وہ پاکستان میں ہے، جس دن وہ پاکستان آئے گا بظاہر جو اب تیاری ہے انٹیلیجنس اداروں کی، سیکیورٹی فورسز کی، سی ٹی ڈی کی، وہ اس دن دھرا جائے گا، یہی لگتا ہے۔ فیصل عباسی کو اجازت دیجیے۔